مدینہ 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 یا نبی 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 سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی یا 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 نبی اب یہاں سے مطلب اگر اچھی شاعری سن کر سمجھ کر داد دیتے ہیں آپ کی سماعت اگر معیاری ہے اس مطلب کا استقبال مکمل ایمانداری کے ساتھ کریں نعت خیر الورا سوچتے رہ گئے نعت خیر الورا سوچتے رہ گئے نعت خیر الورا سوچتے رہ گئے اور اس کا مزہ سوچتے رہ گئے یا نبی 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 پورا بلوا لے کر پڑھے یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی صلی علی محمد صلی علی محمد صلی علی محمد صلی علی محمد اب وہ شعر جس کے لیے میں نے یہ مطلب پڑھا انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے ممبر نور پر بیٹھے علماء کرام یقیناً شعر کا استقبال مکمل ایمانداری کے ساتھ مکمل زندہ دلی کے ساتھ کریں گے پورا بدمہ محبت کے ساتھ پورا بدمہ کہتے یا رسول اللہ یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی سنیں بھائی وہ امامت کی سب وہ صفے انبیاء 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 عظمت مصطفیٰ عظمت مصطفیٰ عظمت مصطفیٰ عظمت مصطفیٰ سوچتے رہ گئے عظمت مصطفیٰ سوچتے رہ گئے اور اس کا مزہ سوچتے رہ گئے یا نبی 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 انشاءاللہ تعالیٰ یہاں سے میں شروع ہو رہا ہوں بدلے کے ساتھ دیوان نبی کا مجمع ہے دیوان اعلیٰ حضرت کا مجمع ہے دیوان غوث و خواجہ کا مجمع ہے اور یہاں سب سنی ٹناٹن رضوی اور سنی حسینی بیٹھے ہیں ایک بار محبت سے پورا بدلہ کہتے یا حسین آواز اور بلند ہو جائے کہتے یا حسین ایک بار اور محبت سے کہتے یا حسین چار مجھے آپ کی بات تک پہنچاتا ہوں وعدہ فرمائیں
लोगों से सुनते हुए मैं एक मिसरा पहुंचाता हूँ मुलाजा फरमाएं। शान रहमत शान रहमत शान रहमत शान रहमत जाने रहमत आमिना ताला। अगर आपकी आवाज मुझे पहुंच जाए तो मुझे हौसला मिलेगा, अपने दामन में समझ करके अपने उधर जाता हूँ, मोहब्बत के साथ वेलकम करें। शान रहमत शान रहमत शान रहमत शान रहमत जाने रहमत आमिना ताला है। शान रहमत शान रहमत शान रहमत शान रहमत जाने रहमत आमिना ताला है। शान रहमत शान रहमत शान रहमत जाने रहमत आमिना ताला है। सारी दुनिया सारी दुनिया सारी दुनिया सारी दुनिया सारी दुनिया की जरूरत आमिना ताला है। शान रहमत जाने रहमत आमिना ताला है। सारी दुनिया की जरूरत आमिना ताला है। अरे गोद में लेकर के चांद से भी खूबसूरत आमिना ताला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। चांद से भी खूबसूरत आमिना ताला है। एक शेर और पढ़ता हूँ, जिन लोगों ने मुझे यूट्यूब के जरिए सुन लिया है वो लोग जानते हैं और किस कैफियत में पढ़ता हूँ। एक शेर पढ़ता हूँ, अगर कोई दीवाना यहाँ बैठा है आला हज़रत नबी का दीवाना, तमाम लोग बैठे, अगर आपने एक नारे के साथ ये नंबर बना दिया तो इंशाल्लाह ताला बहुत खूबसूरत तोहफा आपके लिए लाया, बहुत तेजी के साथ आप तक पहुंचाऊंगा। बड़ा फरमाया जरा मुस्कुरा के पूरा बंदा कहते या रसूल अल्लाह। भाई आप लोग कहते एक बार मोहब्बत से या रसूल अल्लाह। हाँ माशाअल्लाह। हमारे तहसीन भाई आप तो मुस्कुराते रहिए क्योंकि क्या पता कब शादी हो जाए, मुस्कुराते रहे। हमारे असमतुल्लाह भाई तुम्हारी कहाँ है? मैं एक पतला पढ़ता हूँ, उसके बाद बहुत जल्द आप यहाँ भी हैं तशरीफ ले आए, पापा आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा। शान रहमत शान रहमत शान रहमत शान रहमत शान रहमत जाने रहमत आमिना ताला है। सारी दुनिया की जरूरत आमिना ताला है। तेरी गुर्बत को मिटा देगा ये ऊंची बात। तेरे गुरबत तेरी गुरबत तेरे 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 गुरबत को मिटा देगा ये मुसीबत में। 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 अरे तेरी गुरबत को
اے حلیمہ اے حلیمہ اے حلیمہ اے حلیمہ تیری قسمت آمنہ کالا ہے، اے حلیمہ تیری قسمت آمنہ کالا ہے، اے حلیمہ تیری قسمت آمنہ کالا ہے، آمنہ کالا ہے، اے حلیمہ تیری قسمت آمنہ کالا